वेलकम बैक। खबर ये कि आईसीसी ने चैंपियंस ट्रॉफी के लिए हाइब्रिड मॉडल मंजूर कर लिया। भारतीय मीडिया का दावा, ज़राए बता रहे हैं कि पाकिस्तान की शर्तों पर कुछ फैसले होना बाकी हैं। मामलात हल करने के लिए आईसीसी की अहम वर्चुअल मीटिंग आज होगी। चेयरमैन जय शाह भी शरीक होंगे। मौलाना फजल रहमान की नाराज़गी की वजह सामने आ गई। सदर आसिफ अली जरदारी ने मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर 8 एतराज़ात किए हैं। सदर ने कहा, मदरसों के मामले में आलमी सतह के उमूर मद्देनजर रखे जाएं। बिल की मंजूरी से फटेव कम कर सकता है, रेटिंग्स कम कर सकता है, आलमी पाबंदियां लग सकती हैं। मगरिब का मंजूर नज़र बनने के लिए सदर ने मदारिस बिल पर दस्तखत नहीं किए। बताया जाए पार्लियामान सुप्रीम है या ऐवान सदर। रहनुमा JUI हाफिज हमदुल्लाह का सवाल। ARY से गुफ्तगू में कहा, मुल्क में कानून साजी FATF की मर्जी से होगी या अवाम की मर्जी से। मीटिंग्स होते रहे, वहाँ सदर साहब को ये इतराज़ात क्यों याद नहीं आए? इसको हम बदनीति समझते हैं। यहाँ सुप्रीम पार्लियामेंट है या ऐवान सदर है? मगरिब को खुश करने के लिए कि मैं इतना लिबरल हूँ, इतना सेकुलर हूँ, अपने आप को किसके सामने मंजूर नजर साबित करना है। उन्होंने FATF का हवाला दिया है। सवाल ये है कि ये पार्लियामेंट किसका है? ये FATF का पार्लियामेंट है, ये IMF का पार्लियामेंट है, या कानून साजी FATF की मर्जी से होगी या 25 करोड़ आवाम के मुंतखब पार्लियामेंट की मर्जी से होगी। मौलाना फजल रहमान जो बात कर रहे हैं उनकी बात में वजन है। राना सनाउल्लाह कहते हैं, मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल का मसला बड़ा नहीं, JUI के पास हल मौजूद है। आइंदा हफ्ते तक बिल का मसला हल हो जाएगा। हुकूमत या नून लीग ने PTI से मुज़ाकरात शुरू किए तो एस्टैब्लिशमेंट को भी बता देंगे। बैकडोर डिप्लोमेसी जारी है, कोई गुफ्तो शनीद हो रही है, कोई बातचीत हो रही है मौलाना साहब से? जी बिल्कुल 100% जारी है। मैं भी उनकी खिदमत में हाजिर हुआ था आज लॉ मिनिस्टर की, और जो मौलाना के लीगल एडवाइज़र उनके साथी हैं सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, वो मिले हैं। तो उनके पास इसका हल मौजूद है जिसमें उनका भी मसला हल हो जाएगा और हमें जो दिक्कत पेश आ रही है वो भी रिजॉल्व हो जाएगा। गुफ्तगू पॉलिटिकल डायलॉग जो है वो होना चाहिए। उसके बगैर पॉलिटिकल इश्यूज जो है वो उनको हल करने का कोई और तरीका नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट को जब भी गवर्नमेंट या PMLN बात करेगी तो इस्टेब्लिशमेंट को ऑन बोर्ड लिया जाएगा और इस्टेब्लिशमेंट को बता के करेंगे, को उनसे छुपा के नहीं करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने मिलिट्री कोर्ट्स को फैसला सुनाने की मशरूत इजाज़त दे दी। फौजी अदालतों के फैसले सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा मुकदमे के फैसले से मशरूत होंगे। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा, जिन मुल्ज़िमान को सज़ाओं में रियायत मिल सकती है उन्हें रिहा कर दिया जाए। जिन मुल्ज़िमान को रिहा नहीं किया जा सकता उन्हें सज़ा सुनाने पर जेलों में मुंतकिल किया जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फौजी अदालतों को फैसले सुनाने की इजाज़त देने पर तशवीश। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर कहते हैं, हमारे 85 कारकुनों के मुकदमे फौजी अदालतों में हैं। आलमी अदालत इंसाफ जाने पर मुशावरत करेंगे, यानी बैन से मुताल्लिक हमारे ख़दशात दुरुस्त साबित हुए। एक सूबे के गवर्नर की कुर्सी बहुत जल्द जाने वाली है। सेनेटर फैसल वावडा का इंकशाफ। प्रोग्राम एतराज़ है में गुफ्तगू करते हुए साबिक़ वफाकी वज़ीर ने कहा, एक गवर्नर मुश्किल में आने वाला है जो नाम बेच रहा है, माल बना रहा है, झूठ भी बोल रहा है, उसकी बारी आ गई है। 1 हफ्ते में छुट्टी होने वाली है, 2 या 3 महीने भी लग सकते हैं। इस हिसाब से शायद एक सूबाई गवर्नर मुश्किल में भी आने वाला है। नहीं, आपने गवर्नर बोल दिया, अब आप ये खबर वापस नहीं ले सकते। क्या कुर्सी सरक रही है उनके नीचे से? हाँ, किसी एक की तो मुझे नजर आ रही है बहुत जल्द। जो नाम बेच रहा है, जो माल बना रहा है, जो झूठ बोल रहा है, जो कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है। किसके दरमियान में कंफ्यूजन? सब जगह के ऊपर। मैंने तो अलार्म बजा दिया है। इट कैन टेक अ वीक, इट कैन टेक अ मंथ, इट कैन मेक 2 अच्छा, मतलब 1 महीने, 3 मंथ्स। इस्लामाबाद में PTI का एहतजाज। रेंजर्स एहलकारों को गाड़ी से कुचलने का केस। थाना रमना में बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ तहरे कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुकदमे में दहशत गर्दी की 10 मुख्तलिफ दफात शामिल। मुकदमा सिंध रेंजर्स एहलकार की मुद्दत में दर्ज किया गया। FIR के मतन के मुताबिक मंसूबा अडियाला जेल में बनाया गया। रेंजर्स एहलकारों की हलाकत का वाक़या बानी PTI की इमा और हुक्म पर हुआ। जेल में PTI क़यादत के जरिए मंसूबा बनाया गया। मंसूबे के गवाहान कुछ कैदी, जेल में खुफिया पुलिस के मुलाजमीन हैं। बानी PTI के हुक्म की तामील बुशरा बीबी, अली अमीन गंडापुर ने की। उमर अयूब, शेख वकास, सलमान अकरम ने हिकमत अमली बनाई। मुराद सईद, जुल्फी बुखारी, रऊफ हसन, हमाद अजहर और दीगर क़यादत ने हुक्म की तामील की। बुशरा बीबी और दीगर मुल्ज़िमान ने वीडियो पैगाम के जरिए अवाम को मुश्तइल किया। एहतजाज में एक नामालूम ड्राइवर की गाड़ी ने 3 रेंजर्स एहलकारों को कुचल दिया था। डाकुओं का निशाना बनने वाले फहद के वालिद शिद्दत गम से निढाल।
میڈیا سے بات نہ کر سکے۔ ان کے دوست نے بتایا پولیس نے یقین دہانی کرائی ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج کی مدد سے ملزمان کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ پولیس کا کہنا ہے جائے وقوع سے شواہد جمع کر لیے ہیں۔ ہمارے دوست کا بیٹا ہے، بائیکے پہ اپنی ڈیوٹی کرتا تھا اور آج دن میں شہر کی دہشت گردی کا شکار ہو گیا ہے۔ ہمیشہ یہاں ماؤں کی گودیں اجڑی ہیں۔ ایس ایس پی صاحب آئے ہیں، یہاں ایس ایچ او صاحب آئے ہیں، انہوں نے اس بات کی یقین دہانی کرائی ہے کہ ہم جلد سے جلد جرموں کو گرفتار کرنے کی کوشش کریں گے۔ کنویں سے ہم نے سی سی ٹی وی حاصل کیے ہیں جس میں 2 موٹر سائیکل سوار ہیں جنہوں نے ان کے اوپر فائرنگ کی ہے، تو مزید ہم تفتیش کر رہے ہیں اور جو ہے وہ سی سی ٹی وی کیمراز کی مدد سے جو ہے وہ ان کو ٹریک کر رہے ہیں۔ کراچی کورنگی ناصر جنگ پر ٹریلر نے کمسن بچے کی جان لے لی۔ ٹریلر کی موٹر سائیکل کو ٹکر سے خاتون کی گود میں بیٹھا بچہ گر کر جاں بحق ہو گیا۔ پولیس نے ٹریفک حادثے کے ذمہ دار ٹرک ڈرائیور کو گرفتار کر لیا۔ ملزم ڈرائیور کے خلاف مقدمہ درج کیا جا رہا ہے۔ کراچی میں ٹریفک حادثات، پولیس چیف نے تعمیراتی کام کو ذمہ دار ٹھہرا دیا۔ جاوید اعلیٰ موڈھو نے کہا حادثوں میں اضافے کی وجہ تعمیرات کے عام ہیں۔ زیادہ تر حادثے ڈمپر ڈرائیور کی کوتاہیوں کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ سڑکیں بن رہی ہیں جس کی وجہ سے ڈمپرز کو رعایت دینا پڑتی ہے۔ 80% موٹر سائیکلوں کے پیچھے لائٹ نہیں، 70% موٹر سائیکل والے ہیلمٹ نہیں پہنتے۔ تحریک انصاف نے 24 نومبر واقعات کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ کر دیا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کہتے ہیں جاننا چاہتے ہیں گولی چلانے کا حکم کس نے دیا۔ شہباز شریف اور محسن نقوی کو ذمہ دار سمجھتے ہیں۔ اسد قیصر نے کہا مذاکرات کی بھیک نہیں مانگ رہے، حکومت ڈرامے کر رہی ہے۔ سنی اتحاد کونسل کے سربراہ صاحبزادہ حامد رضا کا کہنا تھا مائنس بانی پی ٹی آئی مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ کراچی میں جلد الیکٹرک وہیکلز ٹیکسیاں چلیں گی، نوجوان کو روزگار ملے گا۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کا چینی اور پاکستانی سرمایہ کاروں کی تقریب سے خطاب۔ تقریب میں توانائی اور زراعت کے کئی منصوبوں کے ایم او یوز پر دستخط کیے گئے۔ شرجیل میمن نے کہا چینی سرمایہ کار مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کر رہے ہیں، سندھ میں سیکیورٹی سمیت ہر طرح کی سہولت دیں گے۔ خبر یہ ہے کہ کسٹمز کی لاہور ایئرپورٹ پر کارروائی، مسافر کو مشکوک سمجھ کر تلاشی لی گئی، ہیرے اور دیگر قیمتی اشیاء برآمد ہوئی۔ حسن حفیظ ہمارے ساتھ ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ حسن بتائیے۔ مسافر کے سامان سے ہیرے، دوائیں اور گھڑیاں برآمد ہوئی ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ یہ برآمد ہیروں کی مالیت 1 کروڑ 81 لاکھ روپے بنتی ہے۔ تحویل میں لیے گئے سامان پر 90 لاکھ کی کسٹم ڈیوٹیز اور ٹیکسز عائد ہیں۔ مسافر کو مزید تفتیش کے لیے پروسیکیوشن ونگ کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ کسٹمز نے لاہور ایئرپورٹ پر یہ کارروائی کی ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ دبئی سے آنے والے مسافر کو مشکوک سمجھ کر اس کے سامان کی تلاشی لی گئی تو اس دوران ہیرے اور دیگر قیمتی اشیاء برآمد ہوئیں۔ مسافر کے سامان سے ہیرے، دوائیں اور گھڑیاں برآمد ہوئی ہیں۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے بیچ ویو پارک میں 3 روزہ میلے کا افتتاح کر دیا۔ میئر کراچی نے کہا فیسٹیول کا مقصد شہر کا روشن چہرہ دکھانا اور تہذیب کو اجاگر کرنا ہے۔ چاند نواب کی رپورٹ۔ مرتضی وہاب نے بیچ ویو پارک میں منعقد ہونے والے 3 روزہ سول فیسٹیول کا افتتاح کیا۔ مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ ہماری تہذیب زبردست ہے، کھانا اور موسیقی اس کا اہم جز ہے۔ یہ 3 روزہ ایک فیسٹیول ہے جس کے اندر اچھے کھانے بھی ہوں گے، اچھا ماحول بھی ہے، اچھا موسم بھی ہے، تمام کراچی والے ہیں انجوائے کریں۔ فیسٹیول میں مختلف اقسام کے کھانوں کے اسٹال لگائے گئے۔ لوگوں کو گھر سے نکلنا چاہیے اور جو اتنی گرمی رہتی ہے آئے اور انجوائے کریں۔ اٹس اے گڈ ونٹر سیزن۔ بہت اچھا ہے اور میں تو اسلام آباد سے آئی ہوں تو مجھے کافی اچھا لگ رہا ہے۔ انوویٹیو قسم کے فرائز ہیں، وی ہیو ساسز فرائز، اس کے علاوہ ہمارے پاس لوڈڈ فرائز ہیں۔ گھر کے خواتین جیسے ہیں وہ اپنا کام بھی لے کے آئے تو اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہمارے لیے ضروری ہیں۔ ہمارے پاس چکن بریانی ملے گی، ٹکا بریانی ملے گی، اس کے علاوہ وائٹ بیف بریانی ہے۔ یہ ہم لوگ بنا رہے ہیں ہاٹ پاٹ چکن کارن سوپ ہے، گول گپا ہے، چاٹ ہے، موموز ہیں۔ بہت زبردست لگ رہا ہے اور ایونٹ بھی بہت اچھا ہے۔ سول فیسٹیول اتوار تک جاری رہے گا۔ کراچی کے ساحل پر ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا میں 3 روزہ فوڈ فیسٹیول جاری ہے۔ کیمرہ مین شہزاد میمن کے ساتھ چاند نواب، ARY نیوز، کراچی۔ چیئرمین پیمرا سلیم بیگ نے کیبل آپریٹرز ایسوسی ایشن آف پاکستان کے دفتر کا دورہ کیا۔ پیمرا کے سینئر حکام بھی چیئرمین کے ساتھ تھے۔ سلیم بیگ سے چیئرمین کیبل ایسوسی ایشن خالد آرائیں اور دیگر عہدیداروں کی ملاقات۔ چیئرمین پیمرا نے میڈیا انڈسٹری کے لیے کیبل آپریٹرز کی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا کیبل انڈسٹری اور براڈ کاسٹر ایک دوسرے کی جان ہیں، چاہتے ہیں کیبل انڈسٹری ترقی کرے۔ خالد آرائیں نے کیبل آپریٹرز کو درپیش مسائل، خاص طور پر سبسکرائبر فیس کے حوالے سے چیئرمین پیمرا کو آگاہ کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ سبسکرائبر فیس میں کمی کی جائے۔
केबल जो है ना वो ब्रॉडकास्ट मीडिया की जान है, ये एक दूसरे को जो है ना लेके चलते हैं। कोशिश होगी कि ना सिर्फ ब्रॉडकास्ट बल्कि केबल जो है ना, केबल नेटवर्क ग्रो करे, फ्लरिश करे। हम तमाम पाकिस्तानी केबल ऑपरेटर पर उम्मीद हैं कि चेयरमैन साहब शफकत फरमाएंगे और जो केबल ऑपरेटर के मसाइल हैं, भले वो सब्सक्राइबर फ़ी हो या कंटेंट के हवाले से हो, और या क्योंकि सब्सक्राइबर से अभी रेवेन्यू केबल ऑपरेटर को पहुंच नहीं पा रहा है, और पैमरा की भी अपनी मजबूरियां हैं, ज़ाहिर इनके रेवेन्यू भी मुतासर होते हैं, इधर हम भी हमारे ये मामला इससे हैं, तो हम कोशिश ये कर रहे हैं कि अफ़ाम व तफ़हीम से मसाइल हल हो जाएँ। लाहौर में सर्दी बढ़ गई, शहरी सर्द मौसम का लुत्फ़ उठाने के लिए गर्मा गर्म गाजर, पेठे और दाल के हलवे के स्टॉल्स पर पहुँच गए। मज़ीद जानते हैं अहमद खोखर से। जी बिल्कुल, लाहौर में जो है वो सर्दी की शिद्दत में रोज़ बरोज़ इजाफा होता जा रहा है, और इस सर्द मौसम को एंजॉय करने के लिए गर्मा गर्म जो सौगात हैं उनका होना बहुत ही ज़रूरी है। ये आप मेरे में देख सकते हैं, पेठे का हलवा, गाजर का हलवा है, और ज़बरदस्त गर्मा गर्म हलवा जो है तैयार किया गया है, और ये दाल का हलवा भी है। बहुत अच्छा लग रहा है, एंजॉय कर रहे हैं। हमने अभी खाना खाया, हमने कहा चलो थोड़ा सा मुंह मीठा हो जाए। बिल्कुल, खाने के बाद मीठा बड़ा ज़रूरी है। आप क्या कहेंगे? गाजर का हलवा खा रहे हैं हम, और बहुत अच्छा लग रहा है हमें। बिल्कुल, गर्मा गर्म गाजर का हलवा, और इसकी अफादियत को बढ़ाने के लिए इनमें बाकायदा दीगर मेवाजात भी डाले जाते हैं, जैसे कि अखरोट, बादाम, काजू, और इनको जो है वो तैयार किया जाता है, जिससे इनका मज़ा भी बढ़ जाता है, और सर्दी में गरम गरम खा के सर्दी का मज़ा भी बढ़ जाता है। जी, अब तक के लिए इतना ही।